बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी मेरे स्टूडेंट्स कैसे हैं? आप लोग खैरियत से हैं? हम लोगों ने माशाल्लाह रमज़ान के महीने में एपिसोड स्टार्ट किए हैं। कुरान पाक का लेसन शुरू से हमने इसको देखने की कोशिश की है। तो मैंने कोशिश ये की है कि कुरान पाक की आयत को मैं मॉडल के ज़रिए आपके सामने प्रेजेंट करूँ। अभी एक क्विक रिव्यू देता हूँ जो मैंने लास्ट 2 सेशंस जो अपलोड किए हैं। मीनवाइल मैं इंशाल्लाह प्लेलिस्ट भी क्रिएट कर दूंगा ताकि आपको वर्सेस वाइज जो है लेसन मिल जाए। तो पहली जो 5 आयत थी उसमें हमने देखा था कि जो मुत्तकीन होते हैं, जो बिलीवर्स होते हैं, उनके क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। जैसे अल्लाह ताला ने सबसे पहले फरमाया अलिफ लाम मीम सूरह बकरा में, और फिर दूसरी आयत में अल्लाह ने फरमाया कि कुरान वो किताब है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई है और ये हदायत है मुत्तकीन के लिए। अब मुत्तकीन कौन होते हैं? जो गैब पर ईमान लाते हैं। और गैब पे ईमान लाने का मकसद क्या है कि इंटेलेक्चुअल ह्यूमिलिटी बढ़ती है, आजिज़ी बढ़ती है, और वो सीखने के लिए हमेशा गैब पर ईमान रखते हैं, अल्लाह और उसके फरिश्तों पर ईमान रखते हैं। जो भी इंसान गैब पर ईमान रखता है वो सीखता है, नॉलेज उसका बढ़ता है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया ये नमाज कायम करते हैं बाजमात, और उसका मकसद क्या है? सोसाइटी में यूनिटी पैदा करने के लिए। फिर ये अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से खर्च करते हैं, पर्पस क्या है? माशरे में फाइनेंशियल इक्वलिटी और बैलेंस लाने के लिए। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये उस कुरान पर ईमान रखते हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुआ, और उन किताबों पर भी ईमान रखते हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पहले नाजिल हुई, यानी कि तौरात और इंजील। और आखिरत पर पे तो इनका फर्म बिलीफ होता है। अल्लाह ताला ने फरमाया है आयत नंबर 5 पे, यही वो लोग हैं जो अपने रब की तरफ से हदायत पर हैं, और यही वो लोग हैं जो कामयाब होंगे। फिर आयत नंबर 6 और 7 में अल्लाह ताला ने फरमाया कि काफिर कौन है? काफिर वो हैं जो बिल्कुल मुत्तकीन के अपोजिट हैं, यानी कि इनको कुरान से कोई हदायत नहीं हासिल होती, ये गैब पर ईमान नहीं रखते, लिहाजा ये मुतकब्बिर लोग होते हैं, ये नमाज कायम नहीं करते, लिहाजा सोशल यूनिटी का इनको कोई ख्याल नहीं है। ये अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से खर्च नहीं करते, लिहाजा इनकी फाइनेंशियल इक्वालिटी पर कोई ईमान नहीं है। ना ये कुरान पर ईमान लाते हैं, ना कुरान से पहले पिछली किताबों पर ईमान लाते हैं, यानी कि तौरात और इंजील पर, और आखिरत पर तो इनका ज़रा भी बिलीव नहीं है। ये कहते हैं जी देखा जाएगा जो होगा, तो अकाउंटेबिलिटी पे इनका कोई भी बिलीव नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 7 में कि अल्लाह ने इनके इनके कान, दिल और इनके जो इनकी हियरिंग्स हैं और इनकी साइट है उस पर मुहर लगा दी है। ना ये सुन सकते हैं, ना देख सकते हैं, ना समझ सकते हैं, और इनके लिए सीवियर पनिशमेंट है। फिर आयत नंबर 8 से 16 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुनाफिकीन के डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स बताए हैं जिसको हमने डिटेल से डिस्कस किया था। ये लॉयर्स हैं, झूठे हैं, ये मौकर्स हैं, मजाक उड़ाते हैं मोमिनीन का, ये खुद बेवकूफ़ हैं लेकिन ये मोमिनीन को बेवकूफ़ समझते हैं। तो जो मुत्तकीन है, अल्लाह के रास्ते पर गैब पर ईमान लाता है, नमाज कायम करता है मस्जिद में जाके 5 वक्त की, और खैरात खर्च करता है अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से, उसको ही बेवकूफ़ समझते हैं। जो कुरान से हिदायत लेता है उसको ही बेवकूफ़ समझते हैं। जो आखिरत पर ईमान रखता है, ज़रा ज़रा चीज़ की अकाउंटेबिलिटी का ख्याल रखता है, उसको ही बेवकूफ़ समझते हैं। ये डिसीवर है, धोखेबाज हैं, ये अल्लाह और मोमिनीन को धोखे देते हैं। ये ट्रू बिलीवर्स नहीं हैं, ये सीधे रास्ते पे नहीं हैं, यही करप्टर्स हैं, ये मुफसिद हैं, फसाद क्रिएट करते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं इनका मजाक इन्हीं के ऊपर दे मारूंगा, और इनके लिए भी सवियर पनिशमेंट है। आज हम मजीद इसको डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। और आज हम इस तरह से डिस्कस करेंगे इसको कि अल्लाह ताला ने ये तमाम आयत बताने के बाद कुरान करीम में सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने इनकी मिसालें बयान की कि इनकी मिसालें क्या हैं। इनकी मिसालें ये हैं कि ये मुनाफिकीन हैं, और मुनाफिकीन की क्या क्या अलामत हैं वो इंशाल्लाह भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, अब आप ये देखिए कि इसमें मैंने क्या किया है। मैंने आयत नंबर 1 से लेके आयत नंबर 16 तक की सारे मॉडल्स मैंने आपके सामने प्रेजेंट कर दिए हैं। तो आप देखिए ये जो राइट साइड पर ये मुत्तकीन हैं जिनको हमने डिटेल में डिस्कस किया है, ठीक है। उसके बाद फिर अल्लाह ने जो कंस्ट्रक्ट बताए हैं पहली 16 आयत में, उसमें काफिर हैं जो बिल्कुल भी मुत्तकीन के टोटली अपोजिट हैं, और अल्लाह ताला ने इनके कानों पर, इनकी आंखों पर मुहर लगा दी और इनके लिए सवियर पनिशमेंट है। तीसरी जो मुनाफिकीन की कैटेगरी बताई है अल्लाह ताला ने, उसमें ये सारे हैं, ये ट्रूली गाइडेड नहीं हैं, ये मॉकर्स हैं, ये मजाक उड़ाते हैं मोमिनीन का, ये बेवकूफ़ हैं जबकि मोमिनीन को बेवकूफ़ समझते हैं, ये ज़मीन पे फसाद मचाते हैं जबकि समझते हैं कि जी हम जो है ज़मीन में इसलाह कर रहे हैं, ये झूठे हैं, ये ट्रू बिलीवर्स नहीं हैं, और ये धोखेबाज हैं। ये सारे करेक्टरिस्टिक्स मुनाफिकीन के हैं। तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि अल्लाह ताला इन पर सिवियर पनिशमेंट डालेगा, और इनकी जो
جو یہ مذاق اڑا رہے ہیں، اللہ فرماتے ہیں میں انہی کا مذاق ان کے اوپر ڈال دوں گا اور ان کے لیے بھی سویئر پنشمنٹ ہے۔ اب اس ماڈل میں آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ پہلی 16 آیات میں اللہ تعالیٰ نے کون کون سے میجر کنسٹرکٹ بتائے ہیں۔ جیسے متقین ہیں وہ بالکل سیپریٹ ہیں اور ان کے کریکٹرسٹکس بھی ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کر چکے ہیں۔ اس طرح کافر ہیں وہ بالکل ان کے اپوزٹ ہیں۔ لیکن یہ جو ڈسیورز ہیں نا، ان کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ ان کی ڈفرینٹ شکل ہیں، ہے یہ ایک ہی کلسٹر لیکن ان کی ڈفرینٹ شکل ہے۔ یہ ڈسیور بھی ہیں، جھوٹے بھی ہیں، کرپشن بھی کرتے ہیں، بیوقوف بھی ہیں، مذاق بھی اڑاتے ہیں، اور یہ سیدھے راستے پر نہیں ہیں۔ اب ہم نے آیت نمبر 17 سے لے کے 20 تک کا انالیسس کرنا ہے، جس میں اللہ نے منافقین کی ان کو کھول کے بتایا ہے۔ پہلی بات اگر آپ دیکھیں آیت نمبر 17 میں اللہ تعالیٰ نے ہیپوکریٹس کے بارے میں بتایا ہے، اور آیت نمبر 18 میں اللہ نے فرمایا ہے کہ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ وہی فرماتے ہیں سم بکم عمی فہم لا یرجعون، یہ یہ بہرے ہیں، اندھے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ چونکہ انہوں نے ریفیوز کر دیا ہے ایمان لانے سے، لہٰذا یہ کبھی بھی ہدایت نہیں پائیں گے، یہ سمجھتے ہی نہیں ہے ہدایت کو، ٹھیک ہے۔ تو جن کے جو تیسری کیٹیگری ہم نے ڈسکس کی ہے، جن کے مختلف شیپس ہیں، ابھی پچھلی سلائڈ میں نے آپ کو بتایا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں بھی یہی کہا ہے جو کافروں کے بارے میں کہا ہے۔ کافروں کے بارے میں اللہ نے یہ فرمایا کہ اللہ نے ان کے دلوں میں مہر اور ان کی آنکھوں پہ ان کانوں پہ مہر لگا دی ہے، تو وہ سویئر پنشمنٹ ہے ان کے لیے، اور یہ لوگ بھی ایسی ہیں جو منافقین ہیں۔ پھر آیت نمبر 19 میں اگر آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے کچھ کریکٹرسٹکس ہیں، اس کو میں نے تھوڑا سا اس کا انالیسس کیا ہے کہ جی، انہیں جب بھی کوئی خوف ہوتا ہے نا، خوف لاحق ہوتا ہے، تو یہ سچ سے انکار کر لیتے ہیں۔ یعنی کہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ فیوریبل سچویشن ہوگی تو یہ ایمان والوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، لیکن ذرا سا کوئی فیئر آئے گا تو یہ بھاگ جائیں گے۔ اب یہاں پہ اگر آپ دیکھیں یہ ان کے کریکٹرسٹکس ہیں۔ نمبر ون، یہ فالو ریلیجن، یہ اسلام کو فالو کریں گے کب؟ جب ان کو پرسنل بینیفٹ نظر آئے گا، اور یہ ڈیلیبریٹلی جان بوجھ کے اس کو اگنور کریں گے جب ان کو پرسنل بینیفٹ نظر نہیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ سلیکٹو لوگ ہیں اور یہ متکبر لوگ ہیں۔ آپ یہ کوالٹیز ذہن میں رکھیے گا، اور ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی ہمیں ان میں سے نہ کرے، اللہ ہمیں اپنی پناہ میں رکھے۔ لیکن میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں، اچھی طریقے سے سمجھا دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے کلیکٹیولی ان کو کیسے سمجھایا ہے۔ نمبر ایک، جب ان کو پرسنل بینیفٹ نظر آئے گا یہ دین کو فالو کرنے والے بن جائیں گے، لیکن جب سچویشن آکورڈ ہوں گی، کوئی فیئر آئے گا، تو یہ اسلام سے نکل جائیں گے، ڈیلیبریٹلی اس سے نکل جائیں گے اور یہ ہدایت کو چھوڑ دیں گے۔ تو یہ سلیکٹیولی چل رہے ہیں، جو چیز اچھی لگے یہ لے لیتے ہیں، جو چیز بری لگے معاذ اللہ جو ان کو لگے کہ یار یہ ہم پہ ٹف ہے یہ چھوڑ دیں گے، اور یہ ہمیشہ ایکٹ ایروگینٹلی، ان کا مزاج یہ ہے کہ یہ متکبرانہ ان کے فیصلے ہوتے ہیں، ان کے متکبرانہ ان کی شخصیت ہوتی ہے۔ اور جب بھی کوئی، اب جیسے اللہ تعالیٰ نے مثال سے سمجھایا نا کہ جب بھی آ، ذرا سی روشنی محسوس ہوتی ہے تو چل پڑتے ہیں، اور جیسی بادلوں کی گرج ہوتی ہے تو کانوں میں یہ انگلی ڈال لیتے ہیں، اس مطلب اللہ تعالیٰ نے اس مثال سے سمجھایا ہے کہ جب بھی کوئی خوف ہوتا ہے نا، جب بھی کوئی رسپانسبلٹی آتی ہے تو یہ بھاگ جاتے ہیں۔ جہاں قربانی کی بات آئے گی، جہاں رسپانسبلٹی کی بات آئے گی، وہاں پہ بھاگ جائیں گے، وہاں پہ یہ اسلام کے ساتھ کھڑے نہیں ہیں۔ پھر اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 20 میں بڑا کلیئرلی سمجھایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کی پاور کو بھول گئے ہیں، اور اللہ کی پاور کیا ہے؟ اللہ کی الٹیمیٹ پاور ہے، ہر چیز اللہ کے کنٹرول میں ہے، ساری پرسپشنز اللہ کے کنٹرول میں ہے۔ اللہ چاہے تو ان کی بصارت سلب کر لے، اللہ تعالیٰ چاہے تو ان کے سننے کی سکت سلب کر لے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہیں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وقتی طور پر ڈھیل دی ہوئی ہے۔ تو وہی بات ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ گائیڈنس کو فالو کرتے ہیں جب کنوینئنٹ ان کو لگتا ہے، اور جب ان کو کنوینئنٹ نہیں لگتا، جب ان کے پاس کوئی ڈیفیکلٹیز آتی ہیں، تو آپ دیکھ لیں کہ یہ دین پہ چلنا رک جاتے ہیں۔ تو یہ منافقین کی نشانی ہے سر، ہمیں اس پہ فوکس کرنا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی پناہ میں رکھے، اور ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارے معاشرے میں کون سے ایسے لوگ ہیں کہ جن سے ہمیں احتیاط برتنی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کلیئر کٹ ان کو بتا دی ہے، ان کی ایگزامپلس بتا دی ہیں۔ موقع پرست ہیں، یہ جھوٹے ہیں، لائرز ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، سیدھے رستے پہ نہیں ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں، فساد مچاتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، دوسروں کو بیوقوف سمجھتے ہیں، اصل میں یہ خود ہیں۔ اور یہ تیسری کیٹیگری ہے منافقین کی، ہیں اصل میں یہ کافر ہی،
لیکن یہ جب فیوریبل سچویشنز آئیں گی یہ مومنین کا لبادہ اوڑھ لیں گے، اور جب فیوریبل سچویشن نہیں آئیں گی، ذرا سا کوئی ٹف ٹائم آئے گا تو یہ بالکل اچھا، یہ بالکل ایسے ہی ہیں، جہاں فیوریبل سچویشن ہوئی مسلمانوں کے ساتھ ہو گئے، جہاں پہ ٹف سچویشن ہوئی کافر کے ساتھ ہو گئے، تو یہ موقع پرستی کرتے ہیں، منافق ہیں، اور ان کے ساتھ بھی وہی ٹریٹمنٹ ہے جو کافروں کے ساتھ ہے۔ اللہ ہمیں اپنی پناہ میں رکھے۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی۔